नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। कहते हैं कि बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। हमारे मुल्क की सियासत में भी यही सूरत हाल है। हर रोज रंग तब्दील होते हैं। कल मौलाना फजल रहमान जाती उमरा गए, उसके मुकाबले में आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी जमात इस्लामी के हेडक्वार्टर मंसूरा लाहौर जा रहे हैं। क्यों जा रहे हैं? ये सारा झगड़ा, सारे तग दो भाग दौड़ सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ की सीट हासिल करने के लिए है। कभी यही जमातें मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, JUI, PTM की सारी जमातें ज़िमनी इंतखाबात उन्होंने इकट्ठे लड़ी, उसके बाद सेनेट के इंतखाबात इकट्ठे लड़े, सेनेट चेयरमैन के इंतखाबात, डिप्टी चेयरमैन के इंतखाबात इकट्ठे लड़े। लेकिन अब सूरत हाल ये पैदा हो गई है कि सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ की सीट के लिए दोनों जमातों का रुख अलग है। आसमान ने रंग तब्दील कर लिया और शहीद भुट्टो के बाद आसिफ अली जरदारी मंसूरा गए थे। उसके बाद शहीद बीबी बेनजीर भुट्टो का बेटा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी एक सीट मांगने के लिए मंसूरा जा रहे हैं। सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ की सीट हासिल करने के लिए भाग दौड़ है दोनों जमातों में। एक तरफ PTM की 9 जमातें हैं और एक तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। सूरत हाल क्या बननी जा रही है, किसके पास कितने सेनेटर्स हैं और कौन किसका साथ दे रहा है, इस पे बात करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या नए दोस्त देख रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, वॉच करें, शेयर करें। कल जाती उमरा में मरीम नवाज ने मौलाना फजल रहमान के साथ मुलाकात के बाद और यूथ कन्वेंशन को खिताब करते हुए ये कहा कि ये PTM का फैसला था कि सेनेट चेयरमैन का इलेक्शन लड़ा जाए और सैयद यूसुफ रजा गिलानी को वोट दे दिया जाए। हमने उसको वोट दे दिया और उसी में PTM के फोरम पे ये तय हुआ था कि सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ की सीट मुस्लिम लीग नून को मिल जाएगी। अगर उसमें सेनेट चेयरमैन का कोई सीट हार गया या जीत गया तो उससे उस फैसले पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मरीम नवाज के इस बयान को इंडोर्स किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा परवेज अशरफ ने, जिसने एक बयान जारी करके ये एतराफ़ किया है कि PTM के सरबराही इजलास में जो कमेटी बनी थी सेनेट चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ की इंतखाबात के हवाले से, उसमें ये तय पाया था कि चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का होगा, डिप्टी चेयरमैन JUI का और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ की सीट मिलेगी नून को। लेकिन क्योंकि अब सूरत हाल सेनेट चेयरमैन के इंतखाबात के हवाले से तब्दील हो गई है तो अब ऐसा नहीं हो सकता। ये परवेज अशरफ का बयान है जो आप देख सकते हैं, जिसमें ये उन्होंने एतराफ़ किया है। तो मैं ये बात कर रहा था आसमान के रंग तब्दील होने के हवाले से, तो तारीख बताती है कि PNA के तहरीक जब चल रही थी तो शहीद भुट्टो मंसूरा गए थे जमात इस्लामी के पास, उनके कायदीन के पास, और उनसे ये दरख्वास्त की थी कि जमात इस्लामी उसका साथ दे। लेकिन जमात इस्लामी ने शहीद भुट्टो का साथ नहीं दिया था। ये तारीख है। 2014 में आसिफ अली जरदारी साहब, मखदूम अमीन फ़हीम मरहूम के साथ, गिलानी साहब के साथ, कायरा साहब के साथ भी मंसूरा गए थे। वहां उन्होंने तज़ियत की थी, कोई जमात इस्लामी के कायदीन फौत हो गए थे, उसके हवाले से तारीख बताती है कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो कभी भी मंसूरा नहीं गई। अब आज शाम को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब मंसूरा जा रहे हैं और वो जमात इस्लामी से सेनेट में एक वोट मांगने जा रहे हैं। तो अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी की पॉलिसी नजरे पे हम अगर बात करेंगे तो एक जमात मशरिक खड़ी है तो एक मगरिब खड़ी है। उनकी पॉलिसी, उनके सोच में जमीन आसमान का फर्क है। लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी वोट मांगने जा रहे हैं मंसूरा। अब देखते हैं कि उसको जमात इस्लामी की तरफ से वहां वो जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक से मुलाकात करेंगे और सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के लिए एक वोट की दरख्वास्त करेंगे। इससे पहले
کل پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے نیشنل پارٹی کے سربراہ ڈاکٹر عبد المالک سے بھی فون پہ رابطہ کیا تھا، لیکن ذرائع کہتے ہیں کہ انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کو سینٹ میں قائد حزب اختلاف کے لیے ووٹ دینے سے انکار کر دیا۔ اب صورتحال کیا ہے سینٹ میں؟ صورتحال کیا بننے جا رہی ہے؟ آسمان رنگ بدلے نہ بدلے، اب جو ملک کی سیاست ہے اس میں یہ چیزیں اب میٹر نہیں کرتی، یہ بدقسمتی ہے، کیونکہ ماضی میں نظریے، سیاسی اصول ایک اہمیت رکھتے تھے، اب یہ نہیں ہو رہا، تو یہ الگ بات ہے۔ تو ہم بات کریں گے کہ سینٹ میں قائد حزب اختلاف کے حوالے سے پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی میں مقابلہ ہے۔ دونوں جماعتیں بھاگ دوڑ کر رہی ہیں کہ قائد حزب اختلاف کی سیٹ وہ حاصل کریں۔ اب اپوزیشن کے پاس اس وقت ٹوٹل 52 سینیٹرز ہیں، اس میں ایک سینیٹر اسحاق ڈار کی ممبرشپ معطل ہے، تو اس کے بعد ان کے پاس سینیٹرز رہتے ہیں 51۔ اب سینٹ میں قائد حزب اختلاف کی سیٹ کے لیے 26 ووٹ چاہیے۔ ہر جماعت کی، پاکستان پیپلز پارٹی کی، نون کی اب یہ کوشش یہ ہے کہ وہ 26 ووٹ حاصل کرے۔ اب سینٹ میں اپوزیشن کی پوزیشن کیا ہے؟ اپوزیشن میں پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ٹوٹل 21 سینیٹرز ہیں، ان میں 20 سینیٹرز ان کے اپنے ہیں، ایک سینیٹر ریسنٹلی ایک آزاد ان کے ساتھ آفریدی صاحب شامل ہو گئے، تو یہ 21 سینیٹرز پاکستان پیپلز پارٹی کے اپنے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے ذرائع دعویٰ کرتے ہیں کہ بی این پی کے 2 اور اے این پی کے 2 سینیٹرز کے ووٹ ان کو ملیں گے۔ اگر 21 اور 4 یہ شامل کیے جائیں تو پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس سینیٹرز ہو جاتے ہیں 25۔ اس حوالے سے جماعت اسلامی کا ایک ووٹ بڑی اہمیت حاصل کر جاتا ہے۔ تو یہی ووٹ حاصل کرنے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری منصورہ جا رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون کا دعویٰ ہے کہ نہیں، پی ڈی ایم کے تو ساری جماعتیں ہمارے ساتھ ہیں اور ہمارے پاس 26 سے زیادہ ووٹ موجود ہیں۔ مسلم لیگ نون نے اعظم نذیر تارڑ کو سینٹ میں قائد حزب اختلاف نامزد کیا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ابھی تک باضابطہ طور پہ قائد حزب اختلاف کو امیدوار نامزد نہیں کیا، لیکن نام لیا جا رہا ہے میڈم شیری رحمان کا کہ اس کو قائد حزب اختلاف بنایا جا رہا ہے۔ تو ہم اب جائزہ لیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی تو یہ دعویٰ کر رہی ہے بی این پی کے حوالے سے بھی اور اے این پی کے حوالے سے، 2 سینیٹرز ہیں بی این پی کے اور 2 سینیٹرز ہیں اے این پی کے، لیکن وہ دونوں جماعتیں خاموش ہیں، ان کے طرف سے ابھی کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا۔ اب اگر صورتحال ہم لیتے ہیں، جائزہ لیتے ہیں مسلم لیگ نون کا، تو مسلم لیگ نون کے پاس 17 سینیٹرز ہیں ڈار کے علاوہ، ڈار کی رکنیت معطل ہے۔ جے یو آئی کے 5، 17 اور 5 22۔ اگر نیشنل پارٹی کے 2 اس میں شامل ہو جاتے ہیں تو یہ 24۔ اچکزئی کا ایک سینیٹر ہے وہ 25۔ اب پھر اگر اس میں ہم بی این پی کو اور اے این پی کو شامل نہیں کرتے تو جماعت اسلامی کا ووٹ فیصلہ کن ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر بی این پی نے یا اے این پی میں دونوں جماعتوں نے یا دونوں جماعتوں میں کسی ایک جماعت نے بھی مسلم لیگ نون کا ساتھ دیا، پی ڈی ایم کے فیصلے کا ساتھ دیا، تو پھر قائد حزب اختلاف ہو جائے گا مسلم لیگ نون سے۔ ایسی صورتحال میں پاکستان پیپلز پارٹی کی صورتحال کیا بنے گی؟ کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ بہت بڑی ناکامی ہوگی پاکستان پیپلز پارٹی کی اگر پاکستان پیپلز پارٹی سینٹ چیئرمین کے بعد سینٹ میں قائد حزب اختلاف کی سیٹ بھی ہار جاتا ہے۔ یہ بات صرف سینٹ میں قائد حزب اختلاف کی سیٹ کی نہیں ہے۔ اگر یہ پی ڈی ایم کی ساری جماعتیں متفق نہیں ہوئی اس حوالے سے تو ایک دراڑ پڑ چکی ہے استعفاؤں کے حوالے سے، وہ باتیں ہو رہی ہیں اور اس میں مزید گیپ آتا جا رہا ہے اور یہ دراڑ اور یہ شگاف بڑھتا جا رہا ہے۔ لیکن اگر یہ صورتحال
सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के हवाले से भी रही, तो फिर यकीन जानिए और ये एक मोहर लग जाएगी कि पीडीएम टूट गई है। मेरे ख्याल में अपोजिशन की सारी जमातों को मिलजुल के इसके हवाले से सोचना चाहिए कि एक सीट के लिए इतनी जदोजहद को रायगा किया जा रहा है और उस जदोजहद की कुर्बानी दी जा रही है। जलसे हुए, सेनेट के इंतखाबात इकट्ठे लड़े, ज़िमनी इंतखाबात इकट्ठे लड़े, सेनेट में चेयरमैन के, डिप्टी चेयरमैन के इंतखाबात इकट्ठे लड़े। अब वो जमातें अपने एक दूसरे के मुकाबले में आ रही हैं। अब मफादात किसके हैं, किसके मफादात ज्यादा अहम हैं, लोगों के या अपनी सियासी, ये फैसला तो लोग करेंगे। अब देखना ये है कि सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के हवाले से क्या सूरत हाल पैदा होती है। क्या पीडीएम की जीत होती है या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो दावा कर रही है 26 नशस्तों की हवाले से, तो फिर उसमें जमायत इस्लामी का एक वोट फैसला कुन है। इसका फैसला भी शाम को हो जाएगा। ये सेनेट की एक सूरत हाल थी और ये जायजा था कि आसमां रंग कैसे बदलता है। कल जो जमातें इकट्ठी बैठी थी, आज वो मुकाबले भी हैं और इसका नुकसान यकीनी तौर पे लामहला जमहूरी कुव्वतों को होगा। अगर हमारा ये व्लॉग आपको पसंद आए तो अपना इनपुट हमें जरूर दीजिएगा। ये प्रोग्राम अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। आपके साथ मुलाकात करेंगे अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।